वेलकम बैक टू जागो लाहौर। जनाब हमें ज्वाइन कर लिया है डॉक्टर मुजीबा अशरफ ने, जो कि साइकोलॉजिस्ट है। और जैसे मैंने टॉपिक आपको बता दिया था कि आज हम बच्चे आपके इतने शर्मीले क्यों होते हैं, हम कहते जी ये तो किसी से बात ही नहीं करता ना, ये बहुत शर्मीला बच्चा हमारा है। लेकिन ये शर्मीला बच्चा ना बड़ा होकर फिर इसी तरह से रह जाता है और कई चीजों में पीछे भी रह जाता है। आप ये सब पे डिस्कशन के लिए डॉक्टर मुजीबा ने ज्वाइन किया। वेलकम टू द शो डॉक्टर मुजीबा, कैसे हैं? थैंक यू सो मच, आई एम ओके, आप कैसे हो? मैं भी बिल्कुल ठीक। डॉक्टर मुजीबा, हम बच्चों को नॉर्मली डिस्कस करते हैं कि बच्चे हमारे बहुत शाय हैं, ज्यादा बात नहीं करता, ये कोई बहुत अच्छी बात भी नहीं? बिल्कुल आप सही कह रहे हैं। और हमारा एक्चुअली ये डिपेंड करता है कल्चर टू कल्चर। जैसे आप अगर पाकिस्तान की बात करते हो तो यहाँ शर्माना एक ट्रेट समझा जाता है, इट इज़ अ वेरी गुड ट्रेट, और खासतौर पर लड़कियों के लिए है कि हाँ ये तो बड़ी शर्मीली है, ये तो किसी के सामने नहीं जाती, किसी से बात ही नहीं करती। और अगर आप थोड़ा सा लो सोशल इकोनॉमिक क्लास में चले जाओ, वहाँ तो आप लिटरली देखोगे कि लड़कियाँ मुंह के ऊपर दुपट्टे रख के तो दे जस्ट वॉक आउट फ्रॉम वेयर एवर द गेस्ट वर सेटिंग। तो ये जो शाइनेस है ये हमारे कल्चर के अंदर इनकलकेट की जाती है। लेकिन ये सिर्फ इसका एक ही रीज़न नहीं होता, समटाइम हम शाइनेस को साइकोलॉजी के टर्म में कहते हैं टेम्परामेंट। बाज लोगों का जिनका टेम्परामेंट शाय होता है उनमें जेनेटिक प्री डिस्पोजिशन भी होती है। तो 20% लोग ऐसे हैं जो शाय होते हैं और उनके अंदर ये जेनेटिकली मूव करता है। इसी तरह अगर आप चाइना में देखें तो वहाँ पर भी इसको शाइनेस को ज़्यादा प्रमोट किया जाता है, इंडिया में भी शाइनेस को प्रमोट किया जाता है। तो इट डिपेंड्स लाइक कि ये इस तरफ का जो एरिया है हमारा साउथ एशिया का, वहाँ पर इन चीज़ों को ज़्यादा प्रमोट किया जाता है। अच्छा, बच्चों का शर्मीला होना, शाय होना एक होता है कि एक बहुत पॉजिटिव वे में कि किसी के आगे नहीं, घर में वो बात करें। इवन कुछ बच्चे घर में घर वालों से भी फ्रेंडली नहीं होते। तो ये तो एक गलत चीज है ना कि बच्चे ने आगे स्कूल भी जाना है, यूनिवर्सिटी जाना है, प्रोफेशनल लाइफ में जाना है, जो शुरू से एक चीज चल रही है उसको आगे किस तरह से कंट्रोल? बिल्कुल आप सही कह रही हैं। एक्चुअली होता ये है कि आपने अगर देखा हो तो वो बच्चे आमतौर पर ज्यादा शाय होते हैं जिनके ऊपर क्रिटिसाइज ज्यादा किया जाता है। अगर आप हर एक बच्चे का हर मूवमेंट को, हर एक्ट को, हर एक्शन को आप हर वक्त एवैल्यूएट करते रहोगे तो फिर क्या होता है कि उसके अंदर फियर ऑफ रिजेक्शन डेवलप हो जाती है। वो फियर ऑफ रिजेक्शन जो है वो उसे विदहोल्ड कर लेती है फॉर डूइंग एनीथिंग। तो अगर हम शाइनेस को अंडरस्टैंड करने की कोशिश करें तो इसके अंदर जो भी बंदा शाय हो रहा होता है उसके अंदर बेसिकली क्या होता है, लैक ऑफ सेल्फ कॉन्फिडेंस होता है, यानी उसके अंदर ये ख्याल होता है कि आई एम नॉट एबल टू डू दैट टास्क, ठीक है, और अगर मैं करूँगा तो लोग मुझ पर क्रिटिसाइज करेंगे, दैट्स वाई वो उस सिचुएशन को स्केप करता है या वो उसको अवॉइड करता है। तो ये चीज़ जो है वो ये फैमिली से इनकलकेट होती है। तो फर्स्टली जो चीज़ है कि ऑलवेज सेट द पॉजिटिव थिंग्स टू योर चाइल्ड, हमेशा बच्चे को मुस्बत बातें कहें। और ये हमारे यहाँ आमतौर पर स्टेटमेंट की जाती है तो बड़ा शर्मीला है या शर्माओ ना, बच्चे बाहर आओ बात करो। हाँ एग्जैक्टली, ये जो चीज है ना ये बच्चे के अंदर इस चीज को स्ट्रेंथन करती है कि आई एम अ शाय पर्सन। आप उसको कोई ऐसा कह सकते हैं कि अच्छा अगर तुम लोगों से मिलोगे, इनसे बात करोगे, मैं तुम्हें बाद में तुम्हारी पसंद की है। बिल्कुल एग्जैक्टली, आप उसको बिल्कुल, आपने बड़ी अच्छी एग्जांपल दी। हम ये री एनफोर्समेंट की एग्जांपल देते हैं कि आप बच्चे के पॉजिटिव बिहेवियर को, जो आप चाहते हो कि बच्चा एग्जिबिट करे, उसको री एनफोर्स करो, ना कि आपके वर्ड्स जो हैं वो उस बच्चे को एक मैसेज दे रहे हैं कॉन्शियसली एंड अनकॉन्शियसली कि आप शाय बच्चा हो, ठीक है। इसमें एक और चीज़ भी बड़ी इंपॉर्टेंट है जिसका मैंने बात की थी अभी, टेम्परामेंट की। अगर आपको लगता है कि आपके बच्चे का टेम्परामेंट शाय है तो उसको थोड़ी उसका टाइम दो, क्योंकि जो शाय बच्चे होते हैं ना वो थोड़ा टाइम लेते हैं दूसरे लोगों से इंटरेक्ट करने में। लेकिन जब आप उसको थोड़ा सा रूम दोगे ना तो वो क्या होगा, आहिस्ता आहिस्ता सोशली इंटरेक्शन में आ जाएगा। लेकिन अगर आप उसे खींचोगे तो वही बात है कि वो उसका बिहेवियर जो है वो। हमारे साथ हमें ज्वाइन किया जाए सिंगर है उमर सिंधु, उनको भी वेलकम करेंगे। वेलकम टू द शो, कैसे हैं आप? शुक्र अल्लाह सर, बिल्कुल ठीक है। तो उमर ये जानना चाहेंगे आपके सिंगिंग करियर का आगाज कब से हुआ? मैक्सिमम 4 years हो गए हैं। 4 years प्रोफेशनली। तो आप कवर्स कर रहे हैं या अपने भी सॉन्ग कर रहे? अभी रिसेंटली एक कवर किया जो मैं यानी कि आज परफॉर्म करूंगा। ठीक हो गया। अब उमर हम आपसे भी डेफिनेटली सुनेंगे, इससे पहले डॉक्टर मुजीबा एक सवाल। जैसे भी हमने बच्चों को अल्टरनेट पे लाने को कहा, जैसे बहुत सारी माएं होती हैं वो कम्युनिकेट नहीं करती हैं बच्चे से कि वो क्यों इतना शर्माता है, उसको कोई फोबिया है, लोगों से इंटरेक्ट करने में कोई प्रॉब्लम है, तो कम्युनिकेशन कितनी ज्यादा जरूरी है बच्चे की और माँ की? हाँ दैट्स ट्रू।
سرٹن ٹائم موسٹلی یہ ہوتا ہے کہ بچے کے اندر لیک آف کمیونیکیشن اسکلز ہوتے ہیں, ٹھیک ہے, اس کو پتہ ہی نہیں ہے کہ میں نے کسی سے بات کیسے کرنی ہے. تو اس میں ماڈلنگ کا ایک بہت بڑا فیکٹر آتا ہے کہ وہ اپنے گھر میں اس کی جو فیملی ہے اس کے اندر ہی وہ انوائرمنٹ نہیں ہے کہ آپ کسی سے انٹریکٹ, جیسے آپ نے دیکھا ہوگا بہت سی فیملیز الوف ہوتی ہیں, دے آر ناٹ ویلکمنگ ٹو ورڈز دا گیسٹ. تو ایسے بچوں کے لیے پھر کوئی لرننگ کا پلیٹ فارم نہیں ملتا جہاں پر وہ یہ چیزیں سیکھ سکیں. تو اس میں مدر کا رول بہت زیادہ امپورٹنٹ اس لیے ہوتا ہے کیونکہ بچے کے لیے سب سے سیف انوائرمنٹ جو ہے وہ مدر ہے. تو اگر آپ بچے سے بات کرو اور اسے پوچھو کہ ویئر دیٹ چائلڈ ہیز اے پرابلم, تو وہ آپ کو یہ بتا سکے گا کہ میں ڈرتا ہوں, لوگ مجھے ایویلیویٹ کریں گے, یا مجھے جھجک محسوس ہوتی ہے, یا مجھے لگتا ہے کہ لوگ مجھے بلی کرتے ہیں. بہت دفعہ یہ بھی ہوتا ہے کہ بچوں کو اسکول میں بلی کیا جاتا ہے, یا وہ کوئی سوال کلاس میں کرے جو کہ دیکھیں ہر وقت ہم ہر وقت انٹیلیجنٹ نہیں ہو سکتے. تو بچے کے اندر ایک چیز یہ بھی ڈیولپ کرنے کی بہت زیادہ ضرورت ہوتی ہے کہ اٹ از اوکے ٹو بی گیٹ ایمبیرسڈ ان سرٹن سچویشن. کیونکہ اگر ہم خود بھی دیکھیں تو ہماری لائف میں بھی بہت سے ایسے ٹائمز آئے ہوں گے when we get embarrassed. میں آپ کو ابھی یہ بتاتی ہوں, میں شیئر کرتی ہوں, میرا نیفیو تھا وہ بھی اسی طرح سے, کسی سے نہیں ملنا, ایون بھابھی اس کو کھینچ کے لا رہی ہے وہ. لیکن اس کے بعد میں نے اسی طرح سائیکالوجسٹ سے پوچھا تو انہوں نے یہی کہا کہ آپ اس کو آلٹرنیٹ پہ لائیں کہ آپ میں تمہیں یہ چیز دوں گی. اور جب ہم نے اس سے پوچھا کیوں نہیں, اس کی ماں نے اس سے پوچھا, تو وہ آگے سے کہتے ہیں کہ مجھ پہ ہنستے ہیں, حالانکہ وہ اس پہ ہنس نہیں رہے ہوتے. جب آپس میں بات کر رہے ہوتے تھے وہ آتا تھا تو اسے لگتا تھا کہ وہ لوگ اس پر ہنستے ہیں. تو یہ ساری چھوٹی چھوٹی پوائنٹس ہیں جو ہم شاید نظر انداز کر دیتے ہیں, اپنے بچوں سے انٹریکٹ نہیں کر پاتے. تو ڈیفینیٹلی اس کو کیٹر, کیونکہ شائع ہونا از اے گڈ تھنگ ایٹ سرٹن ٹائمز, بٹ فار دا لانگر رن آپ کسی بھی شائع بچے کا گزارا نہیں ہے. کیونکہ اب جتنی تیزی آ چکی ہے, بچوں میں جتنی تیزی آ چکی ہے, آپ اپنے شائع بچے کو کہیں نہ کہیں پیچھے. ہاں, یہاں پہ میں ایک چیز ایڈ کرنا چاہوں گی, شائنس جو ہوتی ہے نا موسٹلی بچے 13-14 سال کی عمر میں جا کے اوور کم کر لیتے ہیں, وہ لرن کر لیتے ہیں بائی آبزرونگ دیئر پیئرز. اور اگر جو بچے نہ کر سکیں ان کے لیے یہ چیز ٹرانسفارم ہو جاتی ہے ٹو ورڈز دا سوشل انزائٹی, سوشل فوبیا, وہ لوگوں سے ملتے نہیں ہیں, گھبراتے ہیں, پیچھے ہوتے ہیں. اور اس میں سب سے زیادہ تکلیف دہ اسپیکٹ ان بچوں کے لیے یہ ہوتا ہے کہ دے وانٹ ٹو میٹ دیم بٹ دے ہیو اے فیئر آف بینگ ریجیکٹڈ بائی دیم. تو اس جو ہوتا ہے نا ٹراما کے اندر وہ نہیں مل پاتے. اکثر آپ شاید آپ کو بھی ایکسپیرینس ہوگا, آپ کالج گئی ہوں گی, ڈیفینیٹلی وہاں پہ جب بچے پریزنٹیشنز دیتے ہیں تو ان میں سے چند ایک اسٹوڈنٹ ہوتے ہیں جو پراپر ٹریمبل کر رہے ہوتے ہیں. آئی واز لٹرلی ون آف دیم, میری جان جاتی ہے پریزنٹیشن. ابھی بھی سم ٹائمز کو مجھے یہاں پر بھی کہہ دینا کہ اچھا آپ کچھ ایسا نہیں, مجھ سے یہ نہ کراؤ جو میں کر رہی ہوں. تو وہ کرائنگ ان کی آنا شروع ہو جاتی ہے بعض اوقات. تو بینگ اے ٹیچر مجھے یہ فیل ہوتا ہے کہ مطلب میں نے تو کچھ بھی نہیں کہا تھا, ہوا کیا. تو ان کے اندر اٹ سیلف ایویلیویشن کا تھریٹ اتنا اسٹرانگ ہوتا ہے کہ وہ ان کو ہینڈل کرتا ہے. تو اس کے لیے میں یہ بھی کہتی ہوتی ہوں کہ سم ٹائم آپ بچے کو گھر میں رول پلئنگ کرائیں, اس سے کہیں کہ اچھا اگر آپ نے پریزنٹیشن دینی ہے یا اسپیچ دینی ہے تو آپ اس کی ریہرسل کرو, اس کے لیے پہلے سے آپ گھر والے تھوڑا کنٹریبیوشن دیں, بیٹھیں سنیں اور غور سے سنیں. بالکل, وہ چیز بہت بچے کے لیے جو ہے وہ ہیلپ فل ہوگی. ہمارے سنگر ہیں جناب, ہم سے فرمائش کریں گے کیا سنانے والے ہیں. عمر, ایک میڈل ہے میں نے ریسنٹلی یعنی کہ لانچ کیا تھا ورلڈ وائڈ, تو انشاءاللہ آپ کو سناؤں. ضرور, چلیں ہم آپ سے آپ کا میڈل سنتے ہیں. چلتا ہوں دعاؤں میں یاد رکھنا, میرے ذکر کا زباں پہ سواد رکھنا, دل کے صندوقوں میں میرے اچھے کام رکھنا, چٹھی تاروں میں بھی میرا تو سلام رکھنا. اندھیرا تیرا میں نے لے لیا, چنا میرے آ چنا میرے
चलना मेरे आ बेलिया काफ़ी अच्छा यानी कि रिस्पॉन्स आया इंशाल्लाह यानी कि दो तीन एल्बम पे और काम कर रहा हूँ मैं तो वो भी यानी कि जल्दी यानी कि मेरे फैंस के लिए यानी कि सरप्राइज है वो भी इंशाल्लाह जल्दी यानी कि लॉन्च करूँगा। जबरदस्त थैंक यू वेरी मच डॉक्टर मुजीबा, बहुत शुक्रिया। जनाब आपका बच्चा जो है अगर शाय है तो उसको आप पॉजिटिव ही समझे, सर्टन पॉइंट्स पे मैं कहती हूँ शाय होना भी ठीक है, लेकिन फॉर द लॉन्गर रन अगर ये चीज़ सेवेरिटी की तरफ जा रही है तो आपको उस पर गौर करना चाहिए, कम्युनिकेट करें अपने बच्चे से, उसको समझाएं, उससे बात करें, हो सकता है आप उसका जो रूट कॉज है समझ सके। अभी हम आपसे इजाजत लेंगे, इंशाल्लाह आपसे मुलाकात होगी कल, हमें फीडबैक जरूर दीजिएगा हमारे फेसबुक पर। कल तक के लिए अल्लाह हाफिज़।